जुलाई को लाहौर में मॉडल नायाब का कातिल उसका सौतेला भाई निकला है। पुलिस का ये कहना है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। 11 जुलाई की रात को यहाँ लाहौर डिफेंस बी में एक नौजवान लड़की का कत्ल हुआ था, जिसके बारे में दूसरे दिन मीडिया ने ये रिपोर्ट किया था कि जवान सा लड़की मॉडल नायाब थी और इसको कत्ल किया गया। और क्राइम सीन कुछ इस तरह से था कि लड़की की लाश यानी नायाब की डेड बॉडी बरहना हालत में पड़ी हुई थी और घर में सामान भी इधर उधर बिखरा हुआ था। लग ये रहा था या तासर देने की ये कोशिश की गई थी कि यहाँ डकैती हुई है, फिर डकैत ने रेप किया है और उसके बाद मर्डर किया और सामान समेट के डकैत चला गया। तफ्तीश हुई और पता ये चला कि लड़की को मारने वाला उसका सुतेला भाई था, यानी हाफ सबलिंग उसका सुतेला भाई। और कहानी अभी जो मीडिया में बयान की जा रही है वो ये है कि भाई ने ऑनर किलिंग की है। भाई को ये मंजूर नहीं था, कबूल नहीं था कि उसकी बहन शोबिज़ में है, मॉडल है और वो डांस पार्टियों में शिरकत करती है, तो वो उसके फोरेंसिक जो लेबॉर्ट्री से जो उसके फिंगरप्रिंट्स मिले और भाई के साथ मैच कर गए। और इसमें बड़ी अहम बात यह है इस केस में कि ये भाई इस कत्ल का, अपनी बहन के कत्ल का मुद्दई भी था। इसकी तरफ से एफआईआर दर्ज करवाई गई थी और जो लोग वहाँ गए, हमारे क्राइम रिपोर्टर, उन्होंने बताया कि भाई ने बड़ा आहो बका करके और रो धो के ये करवाई थी, एफआईआर दर्ज करवाई थी। स्ट्रीम मीडिया की आंखों से क्यों कर ये पॉइंट ओझल रहा कि वो बहुत अच्छी डांसर थी। मॉडल तो यहाँ हमारे यहाँ मीडिया में यूं ही लिख दिया जाता है या लिखवा लेती हैं लड़कियाँ, लेकिन वो बहुत अच्छी डांसर थी और उनका एक गीत जो है वो बहुत मकबूल हुआ था, नदीम अब्बास लूने वाले का गीत था कि गड्डी तू मंगा लै तेल मैं पवांदी हाँ। तो इस गीत में जो लड़की है ये नायाब है और ये वीडियो उसने 3-4 साल पहले की थी। नदीम अब्बास लूने वाले के गीत पे वो मॉडल थी। और नायाब के हवाले से मैं बहुत ही अहम बातें आपको इस व्लॉग में बताने वाला हूँ। मेन स्ट्रीम मीडिया समेत किसी भी व्लॉगर ने उन बातों पर फोकस नहीं किया और हो सकता है मुमकिन है कि ये उनकी आंखों से ये पॉइंट इसलिए ओझल रहा कि वो प्रोफेशनल नहीं होते। मैं इस व्लॉग में आपको नायाब के कत्ल के हवाले से और नायाब के हवाले से बहुत अहम मालूमात देने वाला हूँ। नायाब की कहानी जो सोशल मीडिया में और मीडिया में बयान की गई है वो ये बयान की गई है कि नायाब के वालिद ने दूसरी शादी की थी और दूसरी शादी में से नायाब पैदा हुई थी और बदकिस्मती से नायाब की जो वालिदा थी उनकी डेथ हो गई। तो सुतेली वालिदा ने, जो यानी नायाब के वालिद की पहली बीवी और बच्चे थे, उन्होंने नायाब को कबूल नहीं किया था। नायाब की वालिदा जब इस दुनिया से चली गई, वो मर गई, तो नायाब बिल्कुल बेसहारा थी और सुतेली वालिदा ने उसे कबूल नहीं किया। तो वालिद ने बामरे मजबूरी एक फैमिली के हवाले कर दिया जिस फैमिली का ताल्लुक शोबिज़ से था। और ख़वातीनो हज़रात, ये शोबिज़ की फैमिली मैं इन्हें ज़ाती तौर पर जानता हूँ, लेकिन उन्होंने बचपन में उस नायाब के बचपन में भलाई का ही काम किया। एक बेसहारा बच्ची को सहारा दिया, उसकी एजुकेशन करवाई और उसके नान नफ़के का बंदोबस्त किया, एहतमाम किया। उसके बाद नायाब जब बड़ी हुई और फ़ैसला करने के काबिल हुई तो तब उसने शोबिज़ की ये एक्टिविटी ज्वाइन की थी। साहब ने लाहौर से मुझे बताया और उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मेरा नाम ज़ाहिर ना किया जाए। उनका ताल्लुक इवेंट मैनेजमेंट से कंपनी से है और वो ये कल्चरल इवेंट्स करवाते हैं, ख़ास तौर पे कैट वॉक और फैशन शोज़ जो होते हैं वो करवाना उनका प्रोफेशन है। तो उन्होंने बताया कि 6 या 7 साल पहले नायाब को मुझसे इंट्रोड्यूस करवाया गया और जिन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया उनका नाम उन्होंने सीगा राज में रखा।
انہوں نے کہا کہ ان کے بارے میں کہا گیا، نایاب کے حوالے سے کہا گیا کہ اس پہ آپ محنت کیجئے اور اسے شو سٹاپر بنائیے۔ شو سٹاپر دوستو وہ ماڈل ہوتی ہے، یا میل ماڈل ہوتا ہے یا فیمیل ماڈل ہوتی ہے، جس کے ساتھ ڈیزائنر کے ساتھ اینڈ پہ وہ اپیرنس دیتی ہے، اور وہ خاص ماڈل ہوتی ہے۔ اس نے یہ ہمارے ساتھ یہ شیئر کیا کہ نایاب نے 1 سے 1.5 سال یہ کام کیا، اور اس کے بعد وہ ڈس اپیئر ہو گئی۔ تو اس کے بارے میں یہ پتہ چلا کہ وہ باہر ہوتی ہیں، اور باہر کسی سے ان کی دوستی ہو گئی ہے، اور جن سے دوستی ہو گئی ہے وہ بڑے ویل آف ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں، ان کے پاس پیسہ ہے، اور ان کا تعلق انڈیا سے ہے۔ اور حضرات، میرا انڈیا میں بہت آنا جانا رہا ہے۔ یہ پوائنٹ جو میں اب آپ سے شیئر کر رہا ہوں یہ بڑا اہم ہے، اور انڈیا اور پاکستان کی دشمنی، جو کنونشنل دشمنی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انڈیا میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں اور پاکستان میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں۔ میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں انڈیا میں اور پاکستان میں بھی، جو اگر انڈیا کا کوئی شخص ہے، کوئی تماشبین ہے، تو وہ پاکستانی عورت یا پاکستانی لڑکی کے ساتھ اپنے جنسی تعلقات بنا کے وہ اس سیٹسفیکشن، اس اپنے جذبے کو سیٹسفائی کر رہا ہوتا ہے جو وہ نفرت کر رہا ہے پاکستان سے۔ اور پاکستان میں بھی ایسے لوگ ہیں جو انڈین عورت کے ساتھ یا انڈین لڑکی کے ساتھ اس طرح سے اپنے جنسی تعلقات رکھ کے تو دوستوں میں شیئر کرتے ہیں کہ ہم نے انڈین لڑکی کے ساتھ یہ کیا اور وہ کیا۔ نایاب کے حوالے سے یہ ایویڈنس موجود ہے کہ 5 سے 6 سال وہ پاکستان سے باہر آتی جاتی رہیں، اور جن لوگوں نے انہیں بہت پیسہ دیا ان کا تعلق بہرحال انڈیا سے تھا۔ اور اس امر کی تصدیق بھی اسی صاحب نے کی، اسی ایونٹ مینجمنٹ کمپنی کے آنر نے کی، جن کے پاس نایاب آئی تھیں، اور ڈیبیو ان کا کیٹ واک کا اور فیشن اور شوبز سے، جو فیشن انڈسٹری سے ان کی وابستگی تھی نایاب کی، جن صاحب نے کروائی تھی، انہوں نے کہا کہ مجھے انڈیا سے فون آیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ نایاب کا مرڈر ہو گیا ہے، یہ تو ہماری دوست تھی۔ تو بہرحال یہ بات کنفرم ہوئی۔ دوستو، نایاب کے قتل کے حوالے سے ظاہری طور پر جو بات سامنے آئی ہے کہ ہاف سبلنگ نے، ستیلے بھائی نے اپنی بہن کو اس کی غیرت گوارا نہیں کی، حالانکہ وہ اس کی سبلنگ ہے، یعنی وہ ماں کی طرف سے اس کی سگی بہن نہیں تھی، اور اسے پھر بھی اس نے قتل کیا، اور قتل سے پہلے وہ بہت ایک عرصے تک اس سے پیسے بھی لے رہا تھا، اس سے فوائد بھی حاصل کر رہا تھا۔ اپنی ستیلی بہن کے قریب ہونے کے لیے اس نے اس سے تعلقات اور ایسے مراسم پیدا کیے کہ وہ اسے دل سے قبول کرتا ہے، اور وہ اس کا بھائی ہے، اور اس کے لیے وہ اس کا ویل وشر ہے۔ پھر وہ اسے دھوکے سے قتل کرتا ہے، اور نایاب سے ایک غلطی یہ ہوئی کہ جس رات اس کا قتل ہوا، اس کے بھائی نے اس کا قتل کیا، 2 دن پہلے ایک فارم ہاؤس میں پارٹی ہوئی تھی جہاں نایاب کا اس کے دوستوں سے جھگڑا ہوا تھا، اور سب لوگوں نے دیکھا کہ نایاب بھی شاؤٹ کر رہی تھی اور اس کے دوست بھی شاؤٹ کر رہے تھے۔ یہ بات آ کے نایاب نے اپنے ستیلے بھائی سے ڈسکس کی تھی کہ میرا فلاں شخص سے جھگڑا ہوا ہے، اور پھر ہوا یہ کہ ایک دن اس دن تو اس کا بھائی یہ کہانی سن کے چلا گیا۔ اس کے بعد اس نے اسی رات اس کی پلاننگ کی کہ اگر میں اس سے اپنی ستیلی بہن کو قتل کر دیتا ہوں تو ظاہری طور پر یہ قتل ان دوستوں یا اس دوست کی طرف اس کی نشاندہی ہوگی جس کے ساتھ نایاب کا جھگڑا ہوا ہے، اور سب لوگوں نے اس کو دیکھا بھی ہے۔ ظاہری طور پر معاملہ یہیں تک ہے کہ نایاب کے ستیلے بھائی کو اس کے قتل کے جرم میں گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری صحافتی حس کہتی ہے کہ اس سلسلے میں ابھی اور بہت ساری باتیں سامنے آئیں گی۔ میں خود ذاتی طور پر اس کیس پہ ریسرچ بھی کر رہا ہوں۔ جو بھی باتیں، جو بھی ایویڈنس، جو بھی شہادتیں، جو بھی حقائق
आएंगे वो मैं आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करूंगा। आज के व्लॉग में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू। को लाहौर में मॉडल नायाब का कातिल उसका सौतेला भाई निकला है। पुलिस